बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हाज़र व नाज़र यकता व मेहरबान बेमिसल रब्बुल आलमीन के बाबरकत नाम से आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे केले के मतलब, केले के क्या अथेंटिक तिब्बी ख़वास हैं और कौन से अमराज़ हैं जिनमें केला खाने से आप बग़ैर दुआ के ठीक हो सकते हैं और कौन से अमराज़ हैं जिनमें केला इस्तेमाल नहीं करना। सबसे पहले जो केले का पौधा है ये पाक व हिंद में बकसरत काश्त किया जाता है और इससे फ़ायदे हासिल किए जाते हैं। केले कच्ची हालत में भी इस्तेमाल होते हैं, इनका सालन बनाया जाता है और पकने के बाद भी इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा केले के तने में जो पानी मौजूद होता है वो भी पानी भी निकाल कर मुख्तलिफ़ अद्वियात में इस्तेमाल होता है। ये आप देख सकते हैं, ये केले लगे हुए हैं, ये कच्ची हालत में अभी, तो इस हालत में इनका सालन बनाया जाता है और जब ये पक जाते हैं तो फिर आप इनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से डेज़र्ट फूड, ब्रेकफास्ट फूड और स्नैक्स फूड वग़ैरह में या वैसे भी आप इनको खाकर ग़िज़ाइयत हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसके फूल के मतलब बता दूं कि ये जो इसका आपको फूल नज़र आ रहा है दरमियान में लंबाई का रुख जो नीचे को रेडिश ब्राउन कलर का, तो इसको अद्वियात में इस्तेमाल किया जाता है। इसको तोड़कर तो इसको खुश्क कर लें और खुश्क करने के बाद इसका सफ़ूफ जो है वो मुख्तलिफ़ अद्वियात में इस्तेमाल होता है। ख़ासकर ये जरियान की अद्वियात में जो मर्दाना अमराज़ में इस्तेमाल होता है और इसके अलावा लकोरिया के अमराज़, औरतों के अमराज़ में भी इसका सफ़ूफ मुख्तलिफ़ अद्वियात के साथ इस्तेमाल किया जाता है और बहुत अच्छे असरात होते हैं इसके फूल के। सबसे पहले जान लेते हैं कि केले के अंदर कौन से जो ग़िज़ाई अज्जा मौजूद हैं। तो एक दरमियाने साइज़ का केले में तकरीबन 105 कैलोरीज़ मौजूद होती हैं। इसके अलावा इसमें पोटाशियम, विटामिन सी, विटामिन ए और मैग्नीशियम, फ़ाइबर, प्रोटीन और फ़ैट और इसके अलावा भी दीगर ग़िज़ाई अज्जा इसमें मौजूद होते हैं। सबसे पहले हम इसको देखते हैं कि केला दिल के हवाले से इसके क्या ख़ुसूसियत हैं। तो ये दिल को चूँकि इसमें पोटाशियम और मैग्नीशियम मौजूद होता है तो इसकी मौजूदगी की वजह से ये दिल के लिए बेहतरीन है, दिल को ताकत देता है और दिल का जो मरज़ तहलील अज़लात की वजह से, गर्मी की शिद्दत की वजह से जो दिल घबराता है उस सूरत में आप केले का इस्तेमाल कर सकते हैं और घबराहट अपनी दूर कर सकते हैं और जो आपके जो पट्टे हैं दिल के उनको मज़बूत कर सकते हैं। अगर वो कसरत गर्मी के सबब घबराता है तब केला आप इस्तेमाल करके तो इसके फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। तो केले की अगर हम तसीर देखें या मिजाज, तो इसका जो मिजाज है इसकी तसीर वो गर्म और तर और गर्म है, यानी इसमें तरी और थोड़ी 3 हिस्से तरी और 1 हिस्सा गर्मी मौजूद होती है। इसके अलावा केला जो है जब दिल की नालियों में सुकेड़ पैदा हो रहा हो जिस्म की बाकी नालियों में, तो तब भी केला खाने से फ़ायदा होता है। अब केले को देखते हैं कि ये अमराज़ मैदा, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इश्यूज़ में इसका क्या किरदार है। तो सबसे पहले जान लें कि अगर मैदे के अंदर अल्सर है, जलन है, आंतों में अगर ज़ख़म है, सोज़श है, तो तब केला इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसी सूरत में आप बेहतर है कि केले को दूध के साथ इस्तेमाल करें अमराज़ मैदा में, और आंतों के अमराज़ में आप केले को दूध के साथ इस्तेमाल करेंगे और गर्म अशिया के साथ बंद कर देंगे। जब गर्म अशिया बंद कर देंगे तो तब आपको केला खाने से बग़ैर दवा के आराम आ सकता है, लेकिन ये अल्सर और सोज़श में ही मुफीद है। और इसके अलावा अगर टाइफाइड है तो वो भी आंतों का बुखार है, आंतों में ज़ख़म हो जाते हैं, सोज़श हो जाती है, तो तब भी आप टाइफाइड की सूरत में केला इस्तेमाल करेंगे।
اس کے علاوہ آنتوں کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو جب آنتوں میں سوزش، کثرت سوزش کے باعث پیچش اور مروڑ کی صورت پیدا ہو گئی ہو تو تب بھی کیلا کھا کر آپ اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو تب کیا کرنا ہے کہ کیلے کو آپ نے دہی سے ملا کر دیں گے۔ تو اگر زیادہ ہے مسئلہ، پیچس زیادہ آ رہے ہیں، مروڑ زیادہ آ رہے ہیں، پیٹ میں درد ہے پیچس کے باعث، تو تب آپ اس میں چھلکا اسبگول بھی 1 چمچ شامل کر لیں گے۔ کیلا، دہی اور چھلکا اسبگول تینوں کو شامل کر کے مکس کر کے آپ کھا لیں گے تو پیچس، مروڑ اور آنتوں کے زخم دور ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ بڑی آنت میں موجود بیکٹیریا اور کولون کی سوزش اور کینسر تک کے لیے کیلا مفید ہے۔ لیکن ایسی صورت میں جب یہ آپ آنتوں کے لیے کھا رہے ہوں تو تمام گرم اشیاء جو ہے وہ بند رکھنی ہوں گی، جیسے گوشت، مچھلی، انڈا، میتھی، پالک، ساگ، بینگن اور تیز مسالہ جات اور فاسٹ فوڈ تمام بند کر دیں گے تو آپ کو گیسٹرو انٹسٹائنل جو ایشو ہے وہ آپ کا ٹھیک ہو جائے گا کیلا کھانے سے ہی۔ اب بات کرتے ہیں کیلے کا مثانے اور گردے اور پیشاب کی نالی پر کیا اثرات ہیں۔ تو یہ جو کیلا ہے یہ گردوں کے سوزش میں اور مثانے کی سوزش میں اور پیشاب کی نالی کی سوزش میں بہترین اس کا فائدہ ہے۔ اور جب آپ کو پیشاب سوزش کے باعث، فراوی سوزش کے باعث جگر کی کثرت گرمی کے، جب جگر کا فعل تیز ہو جاتا ہے تو کثرت گرمی کے سبب پیشاب جل کر آنا شروع ہو جاتا ہے اور پیشاب کم آنا شروع ہو جاتا ہے اور پیلے رنگ میں آنا شروع ہو جاتا ہے، تو تب آپ کیلے کا استعمال کریں گے۔ ایسی صورت میں کیلے کا ملک شیک استعمال کریں گے۔ تو اگر آپ کیلے کا ملک شیک استعمال کرتے ہیں تو سوزش آہستہ آہستہ اترنے لگتی ہے اور پیشاب میں جو جلن اور پیلے رنگ آ رہا تھا وہ آہستہ آہستہ سفید ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جب پیشاب کا رنگ سفید ہونا شروع ہو جائے تو تب آپ کیلے کا استعمال بند کر سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت آپ کے جو جسم کو جتنی ضروری تھی ٹھنڈک وہ کیلے نے آپ کو دے دی ہے اور آپ کی سوزش اتر چکی ہے۔ تو یہ ایک علامت ہے کہ جب پیشاب سفید آنا شروع ہو جائے تو آپ کیلے کا استعمال بند کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں باڈی بلڈر حضرات اور نوجوانوں کے لیے کہ وہ کیلا کب استعمال کر سکتے ہیں۔ تو باڈی بلڈر حضرات اور ہارڈ جو ایکسرسائز کرتے ہیں ان کے ایکسرسائز کرنے سے ان کے جو مسلز ہیں ان میں سوزش ہو جاتی ہے اور وہ کھنچ جاتے ہیں، ان میں کھچاؤ آ جاتا ہے اور اس کے علاوہ اس میں کڑال پڑنا شروع ہو جاتی ہے، کریمپس آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں کیلے کا استعمال کر کے آپ ان تمام علامات سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ ایک بالغ بندہ 2 سے 6 کیلے روزانہ کھا کر ان علامات سے بچ سکتا ہے۔ اسی لیے اور اس کے علاوہ جو سوکھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی کیلے کا ملک شیک دودھ کے ساتھ بنا کر اور روزانہ 6 کیلے تک کھا کر اپنی کمزوری دور کر سکتے ہیں اور اپنے جسم کو طاقتور اور توانا بنا سکتے ہیں کہ صرف کیلا کھانے سے اور ساتھ دودھ ملا کر ملک شیک بنا کر پینے سے وہ مطلوبہ اپنا ویٹ بھی گین کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیلے کے ملک شیک میں کھجور اور بادام کا استعمال کر کے آپ اپنی جسمانی جو توانائی ہے اس کو انکریز کر سکتے ہیں اور یہ تمام باڈی بلڈر حضرات جو ہیں اپنے ملک شیک میں استعمال کر کے اپنی طاقت میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ مادہ منویہ کی کمی کی وجہ سے اس کو پینا چاہتے ہیں تو پھر آپ ایسی صورت میں اس میں بادام اور کھجور نہیں ڈالیں گے، صرف دودھ کا ملک شیک کیلے کے ساتھ ملا کر اگر پئیں گے تو تب آپ کو جو مادہ منویہ کی کمی ہے یا رکت ہے یا پتلا پن ہے تو تب آپ اکیلا ملک شیک یعنی دودھ اور کیلا صرف دونوں استعمال کریں گے، بادام اور کھجور استعمال نہیں کریں گے۔ تو اس سے آپ کا یہ جو مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا، لیکن اس دوران گرم اشیاء، انڈا، گوشت وغیرہ اور تمام فاسٹ فوڈ بند کرنے ہوں گے، تب آپ کو کیلے کے ملک شیک سے
फ़ायदा होगा। अगर आप कच्चा केला इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कच्चा केला सालन की सूरत में इस्तेमाल होगा, और सालन बनाते वक्त अगर आप इसमें मछली डाल लें या आप बकरे का गोश्त डाल लें तो इस तरह सालन बनाकर खाने से आपको जो असाब की कमज़ोरी है, जो क़ुव्वत बा कम हो गई है, वो इस तरह खाने से वो क़ुव्वत वापस आ जाएगी और असाब में ताकत आ जाएगी और आप पहले से अपने आप को तंदुरुस्त और जवान महसूस करेंगे। अब बात करते हैं, ये थे केले के तिब्बी फ़ायदा। अब बात करते हैं कि केला किन अमराज में नहीं खाना। तो केले में बहुत ज़्यादा शुगर होती है, लिहाजा शुगर वाले मरीज़ ना खाएं। सीने के अमराज में नहीं खाना, नमूनिया और बलगमी खांसी और दमा में ये केला बिल्कुल नहीं खाना। जिनको नज़ला ज़ुकाम रेशा है वो भी केला ना इस्तेमाल करें, वरना सर में और सीने में ये बलगम को रोक देगा, जिससे मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होंगी। लिहाजा इन अमराज की सूरत में आप केले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये थी जी केले के मतलब बुनियादी इन्फॉर्मेशन। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।